35 साल जनरल ज़िया के साथ रहने वाले शहीद सदर के खादिम ख़ास पीर मोहम्मद का खुसूसी इंटरव्यू। सबसे पहली दफ़ा मैंने इन्हें नौशेरा में देखा था 40 साल पहले 1948 में। वो नौजवान फ़ौजी अफसर थे। नौशेरा में कायद-ए-आज़म का जलसा था, उसमें शिरकत के लिए वो आए थे चराट से। नौशेरा आर्मर्ड कोर सेंटर में कायद-ए-आज़म आए थे। ज़िया-उल-हक साहब का ताल्लुक़ भी आर्मर्ड कोर से था। उस वक्त वो लेफ्टिनेंट या कैप्टन थे। मैं रंगरोट था। इन्होंने तमाम रंगरूटों से हाथ मिलाया। हम जो छोटे छोटे थे हमें देखकर बोले, तुम्हें तो चराट में होना चाहिए, चराट में बॉयज़ विंग में। कायद-ए-आज़म की ज़ियारत हमने की, उनकी तरफ देखते रहे। उनका रौबदार नूरानी चेहरा आंखों के सामने आता है तो लर्ज़ा तारी हो जाता है। उस वक्त हमें कोई सूझबूझ तो नहीं थी, लेकिन कायद-ए-आज़म ने जो कुछ कहा दिल पर जम गया। पाकिस्तान नया नया बना था और नए वतन ने हर दिल में फ़ख्र पैदा कर दिया था। खुशी भी हमें बहुत थी। कायद-ए-आज़म ने कहा, टूटी फूटी उर्दू में इन्होंने चंद फ़िक्रे कहे। बच्चा लोग, बरखुदार लोग, हमारे पास 3 दिन का राशन है, 3 दिन की तनख्वाह है, लेकिन हमारे हौसले बुलंद हैं। हमें चने खाकर भी गुजारा करना पड़ा तो करेंगे, अपने वतन की हिफाजत करेंगे। इंशाअल्लाह कोई हमें शिकस्त न दे सकेगा। इन अल्फाज ने हमारे अंदर बिजली भर दी। हम ईमान रखते थे कि कोई हमें शिकस्त नहीं दे सकता। उस वक्त चंद ही अफसर थे, आज की तरह मामला ना था। फ़ौज इतनी बड़ी तो ना थी। ज़िया-उल-हक इन अफसरों में नुमाया थे। इन्होंने हर रंगरूट से हाथ मिलाया, मुस्कुराकर बात की, खैरियत दरियाफ्त की तो वो दिल में उतर गए। अफसर इस तरह के तो नहीं होते थे। वो दूसरों से अलग थलग, हमें अपने जैसे और अपनों में से नज़र आए, इसलिए इनको भूलने का सवाल ना रहा। उन्नीस 1949 या 50 में कोहाट में उनको देखा। वो क्वार्टर मास्टर के तौर पर वहाँ थे, कैप्टन थे। मेरी भी तैनाती कोहाट हो गई। उनसे रोज़ ही मुलाकात होती थी, आमतौर पर लंगर पर या फिर मस्जिद में। कैप्टन साहब की आदत थी, शाम को खाने के वक्त वो लंगर पर मौजूद होते, खाना खुद चेक करते, खुद भी कभी कभी वहीं बैठकर खा लेते। अपने जवानों की वर्दी, राशन, खाने का ख्याल रखना उनकी ड्यूटी थी, लेकिन आम अफसर इस ड्यूटी को सरसरी अंदाज में भुगता देते थे। ज़िया-उल-हक की आदत मुख्तलिफ थी। वो एक एक चीज़ का ध्यान रखते, एक एक चीज़ में दिलचस्पी लेते और उनकी कोशिश होती कि जवानों को तकलीफ़ ना हो, उनकी वर्दी भी अच्छी हो, राशन पूरा मिले और खाना भी अच्छी तरह पका हो और अच्छा हो। इसलिए वो लंगर की तकसीम के वक्त मौके पर मौजूद रहते। क्वार्टर मास्टर के तौर पर किसी और को इस तरह काम करते मैंने नहीं देखा। वो लंगर के वक्त आते, मगरिब की नमाज करीबी मस्जिद में पढ़ते। उनका उस वक्त पर भी ये हुक्म था कि मगरिब के वक्त जो अफराद लंगर पे मौजूद हों वो पहले नमाज़ पढ़ें, उसके बाद इत्मीनान से खाना खाएं। कैप्टन साहब नमाज़ पढ़ने के बाद वहीं मौजूद तमाम लोगों से हाथ मिलाते। हम रंगरूट लोगों के लिए ये बहुत बड़ी बात होती थी। हमारे हाथ तो अफसरों के हाथों के लिए तरसते ही रहते थे। अफसर लोग हमसे हाथ मिलाने के आदी ना थे। हमारे हाथ तो उनको सलूट करने के लिए उठते थे। यही हमारे हाथों का इन अफसरों का आपस में ताल्लुक़ था। लेकिन ज़िया-उल-हक नमाज़ पढ़ने के बाद हमसे हाथ मिलाते तो आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हमारा हाल क्या होता। हमारा दिल उनके हाथ चूम लेने को चाहता। वो हमारे दिलों में इस तरह दाखिल हो रहे थे यूँ पता चलता था उन पर हुकूमत कर रहे हों। वो दिलों के बादशाह थे। नमाज के बाद हाथ मिलाते हुए हमारी तकलीफ़ के बारे में ही पूछते, शिकायत सुनते, किसी का कोई मसला होता उसे हल करने की तरफ तवज्जो देते। अपनी दस के आदमी थे। ऐसा इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में एक ही देखा है, इनके अलावा किसी और को नहीं देखा। जब वो यूनिट में थे तो सारे जवानों को पुरानी वर्दियां वापस करके उनके लिए नई वर्दियां सिलवाई
خود اہتمام کیا، درزی بٹھائے اور سب کو ایک جیسی نئی نویلی وردیاں بنوا کر دی، سب کو لیفٹیننٹ بنا دیا۔ تو انہوں نے وہ اپنے جوانوں کو لیفٹیننٹوں کی طرح دیکھنا چاہتے تھے۔ 53 میں ان سے باقاعدہ تعلق قائم ہوا۔ انہوں نے میرا نام لے کر مجھے منتخب فرمایا، میں ان کا اردلی بن گیا۔ اس وقت وہ راولپنڈی میں تھے۔ میرا جہاں تک تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں مسجد نے ان کے اور میرے درمیان مضبوط رشتہ قائم کر دیا تھا۔ وہ جب مسجد میں آتے عموماً میں وہاں موجود ہوتا، روزے وہ پورے رکھتے اور تراویح ہمارے ساتھ مسجد میں آ کر پڑھتے۔ اس دوران کئی بار بات چیت بھی ہو جاتی۔ روزوں کے وہ سختی سے پابند تھے۔ سخت گرمی میں بڑے بڑے جوانوں کا حوصلہ ٹوٹ جاتا، لیکن ان کا جگرا تو پہاڑوں جیسا تھا۔ میں نے انہیں روزہ چھوڑتے نہیں دیکھا۔ ایک خصوصیت یہ ہے کہ میں بولتا کم ہوں، اپنے کام سے کام رکھتا ہوں۔ جب تک صاحب پوچھتے نہ، اس وقت تک کچھ نہ کہتا تھا۔ مجھے فضول بولنے کی عادت نہیں ہے۔ خیال گزرتا ہے انہیں میری یہ عادت بھی اچھی لگی ہوگی۔ ان کی عادتیں تو ایسی تھی کہ ان کو بیان کریں تو لوگ یقین ہی نہ کریں۔ وہ اس دنیا کے آدمی معلوم نہیں ہوتے تھے، وہ آسمانوں سے آنے والی مخلوق تھے، فرشتے تھے، فرشتے۔ اس زمانے میں لوگ ان کو ملا کہتے تھے، کوئی مولوی کہتا تھا، کوئی صوفی کہتا تھا۔ قریب آ کر میں نے ان کو ویسا ہی پایا جیسے دور سے نظر آتے تھے۔ جو قریب سے دیکھا زیادہ اچھے لگنے لگے۔ میں نے اپنے صاحب میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی۔ جیسے وہ 48 میں تھے ویسے ہی وہ 53 میں تھے، ویسے ہی 88 میں اس دن تھے جب وہ گھر سے رخصت ہو کر بہاولپور کے لیے روانہ ہوئے۔ ایسا کوئی آدمی ہے کسی جگہ، ایسا کوئی افسر، کوئی جوان، کوئی سیاستدان، کوئی دین والا، کوئی دنیا والا کہاں ہے کہ دنیاوی ترقی نے جس میں کوئی تبدیلی نہ کی ہو؟ وہ ویسے کا ویسا ہی رہا۔ اس کی عادتوں میں، اس کے مزاج میں، اس کے انداز میں، اس کے بولنے میں، اس کے اٹھنے بیٹھنے میں کوئی فرق نہ پڑا۔ کام کے معاملے میں وہ اتنے سخت تھے کہ خدا کی پناہ، کامچور آدمی ان کے ساتھ چل نہیں سکتا تھا۔ مثال کے طور پر 1 بجے چھٹی ہو جاتی، لیکن وہ گھر جانے کا نام نہ لیتے۔ سپاہی لوگ، دوسرے لوگ شکر کرتے کہ چھٹی ہوئی، اب گھر جائیں، لیکن ان کی عادت تھی بے حسابی ہارڈ ورک کی۔ ان کے ساتھ جس آدمی کا ڈائریکٹ تعلق ہوتا تھا اس کو پکڑتے، ٹینک کے بیچ میں لے آتے، ایک ایک پرزہ کھولتے، کبھی کوئی اسے صاف کرتے، اسے دیکھتے، سمجھتے، پھر اپنی جگہ فٹ کرتے، اس کو جوڑتے۔ شام تک وہ بندے کو چھوڑتے نہیں تھے۔ روٹی شوٹی بھی وہیں منگوا لیتے۔ کامچور آدمی ان سے چھپ جاتا تھا، لیکن کام کرنے والے کو مزہ آتا تھا۔ جو بھی ان کے ساتھ کام کرتا آہستہ آہستہ اس کو مزہ آنے لگتا۔ چائے وہ گھنٹہ 1.5 گھنٹے بعد پلاتے جاتے، گھر بار کے متعلق پوچھتے، حالات معلوم کرتے۔ رنگروٹ کو بھی دوستی کا احساس ہوتا اور وہ کام کو بوجھ سمجھنے کے بجائے ان کے ساتھ وقت گزارنے کو لطف سمجھنے لگتا۔ شہرت یہی تھی کہ بے حساب محنت کرتا ہے، لوگ کہتے تھے ملا ہے اور خوب کام کرتا ہے، حلال کی کھاتا ہے۔ چھوٹے لوگوں کا یہی خیال تھا۔ ان کے بارے میں ادھر سے تو سن ہی رکھا تھا کہ وہ غریبوں کے ہمدرد اور مولوی ہیں اور کام کرنے اور کرانے والے ہیں۔ ڈائریکٹ جب میرا تعلق ہوا تو میں اپنے والدین کو بھول گیا، اتنی محبت اور اتنا تعلق ہوا ان سے۔ جہاں بھی ان کی پوسٹنگ ہوئی، صبح کے وقت وہ قدرے دیر سے پہنچا کرتے تھے۔ ان کا سینئر افسر شکوہ کرتا تھا، لیکن جب وہ ایک بار آ جاتے تو جانے کا نام نہ لیتے۔ کئی گھنٹے زیادہ کام کرتے تو گلا شکوہ بھول جاتا۔ انہوں نے کپتانی کے زمانے میں، میجری کے زمانے میں، کسی زمانے میں مغرب سے پہلے چھٹی نہیں کی۔ وہ صبح دیر سے اس لیے آتے تھے کہ صبح نماز پڑھتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے۔ درود تاج ہمیشہ ان کی جیب میں رکھا رہتا، اسے روزانہ پڑھتے، تلاوت بھی ضرور کرتے۔ شروع سے ان کی عادت تھی، اخبار بھی باقاعدگی سے پڑھتے۔